बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बात करने जा रहे हैं राजस्थान की, जहां पर 4 जगहों पर उपचुनाव होने जा रहे हैं। उसमें ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी भी इस मरतबा हिस्सा लेने जा रही है। जैसे कि आपको पता ही होगा कि ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी अब कई जगहों पर भारत देश में अपनी पार्टी को लेकर इलेक्शन के मैदान में उतर रही है, और बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब की हिदायत में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी ऐसे कई जगहों का इलेक्शन भी लड़ रही है। और इसी को लेकर एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि राजस्थान के उपचुनाव जो बाई इलेक्शन होने जा रहे हैं, उसमें मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी पहली मरतबा राजस्थान के इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रही है। इसी को लेकर यहाँ पर एक मजलिस की ओर से एक बड़ा कदम उठाया जा रहा है कि राजस्थान के उपचुनाव में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी हिस्सा ले रही है। और आपने देखा ही होगा कि बिहार में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी ने उपचुनाव के ज़रिए से वहाँ पर एक बड़ी जीत को हासिल किया था, जिसमें कमरुल हुद्दा साहब पहली मरतबा जो इलेक्शन लड़ रहे थे मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के टिकट पर, उन्होंने वहाँ पर एक बड़ी जीत को हासिल किया। फिर उसके बाद में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी ने बिहार के विधानसभा के इलेक्शन में मजलिस के उम्मीदवारों को उतारा, जिसमें 5 उम्मीदवार जीत कर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी से विधानसभा में गए। अब उसी तरह से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी ने राजस्थान की और अपने कदमों को बढ़ा लिया है, और वहाँ पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी अब इलेक्शन लड़ने के लिए वहाँ पर रणनीति बनाते हुए नज़र आ रही है। जैसे ने आपको पता ही होगा कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी अब पूरे भारत देश में इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार है, और उसी को लेकर राजस्थान में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी अब काम करते हुए नज़र आ रही है। और वहाँ के लोग मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब का बेसब्री से इंतज़ार करते हुए नज़र आ रहे हैं। यहाँ के लोगों का ये कहना है कि यहाँ के लोग मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी को लेकर ये कह रहे हैं कि यहाँ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी आएगी तो हमारे हक़ के लिए आवाज़ को बुलंद करेगी और हमारे हक़ को दिलाएगी। यहाँ के लोग मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की और नज़र बनाए हुए हैं, और इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी के सदर और बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब इस बात का फ़ैसला लेंगे कि यहाँ पर कितने जगहों पर, जो 4 जगहों पर उपचुनाव होने जा रहे हैं, वहाँ पर कितने सीट, इन चारों में से कितने जगहों पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी अपने उम्मीदवारों को खड़ा करेगी। अब इस बाई इलेक्शन में मजलिस ने एक ऐसी ताकत के साथ में राजस्थान की ओर अपना रुख कर लिया है, और वहाँ पर अपने कदम और अपनी जगह बनाने के लिए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पूरी ताकत लगाने के लिए तैयार है। और बंगाल और तमिलनाडु के इलेक्शन के बाद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी राजस्थान की और अपने रुख को करेगी, और वहाँ पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी राजस्थान में भी अपने परचम को लहराने के लिए बेताब नज़र आ रही है। और असदुद्दीन अवैसी साहब का ये कहना है कि राजस्थान में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी के चाहने वाले बहुत हैं, और वहाँ के लोग दिन ब दिन ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी हेडक्वार्टर दारुस्सलाम को आकर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब से मिलकर ये कहते हैं कि आप राजस्थान को आइए, एक मरतबा राजस्थान में आकर आप देखिए, आपके चाहने वाले और आपकी पार्टी को मानने वाले बहुत लोग हैं। इसी के चलते हुए राजस्थान की और अब असदुद्दीन अवैसी साहब ने भी अपना मन बना लिया है। इसी को देखते हुए यहाँ के उपचुनाव में मजलिस की ओर से एक प्लान बना हुआ है कि इस उपचुनाव के ज़रिए से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी राजस्थान में एंट्री लेने जा रही है, और जल्द ही बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब भी राजस्थान को आएंगे, और वहाँ पर कौन सी पार्टी के साथ वो हाथ मिला सकते हैं, ये नज़र भी हमको बनाए रखनी होगी, क्योंकि असदुद्दीन अवैसी साहब जहाँ कहीं भी इलेक्शन लड़ रहे हैं, वो वहाँ के छोटे या बड़े पार्टियों के साथ में वो मिलकर इलेक्शन लड़ रहे हैं।
جیسے آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ احمد آباد میں جو گجرات کی سرزمین پر اسد الدین اویسی صاحب نے وہاں کی بی ٹی پی کے ساتھ میں وساوا بھائی کے ساتھ میں الائنس کیا ہوا تھا، اور وہاں پر مجلس اتحاد المسلمین پہلی مرتبہ الیکشن لڑ رہی تھی۔ میونسپل کارپوریشن الیکشن میں گجرات کے مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کو بہت بڑی جیت حاصل ہوئی۔ جیسے آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کو وہاں پر 24 سیٹوں پر اپنی جیت کو مکمل طریقے سے جیت لیا تھا، اور اس کے بعد میں گودرا شہر سے مجلس اتحاد المسلمین پارٹی نے بھارتیہ جنتا پارٹی کو، جو بی جے پی کا گڑھ مانا جاتا تھا، وہاں پر مجلس اتحاد المسلمین پارٹی نے بھارتیہ جنتا پارٹی کو سطح سے باہر کیا اور میئر پد کا عہدہ بھی حاصل کیا۔ وہاں پر انہوں نے الائنس کے ذریعے سے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ سے گودرا شہر میں انہوں نے مجلس اتحاد المسلمین پارٹی نے بی جے پی پارٹی کو باہر کا راستہ دکھایا۔ جیسے آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ مجلس اتحاد المسلمین پارٹی اب بڑھتی ہوئی طاقت بنتے ہوئے نظر آ رہی ہے، اور مظلوموں کی آواز بن کر مجلس اتحاد المسلمین پارٹی عوام کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے اور عوام کے دلوں میں محبت پیدا کر رہی ہے۔ اور مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اب عوام کے چاہنے والوں میں سے ایک نمبر 1 لیڈر بن کر ابھر رہے ہیں، اور عوام بھی بہت محبتوں سے نوازتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور اسی کو چلتے ہوئے راجستھان میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی نے بائی الیکشن میں اپنے امیدواروں کا اتارنے کے لیے یہاں پر کام کرتے ہوئے نظر آ رہی ہیں، اور بہت جلد ہی یہاں کے انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کمیٹی کا اعلان کیا جائے گا، اور یہاں پر جلد ہی مجلس اتحاد المسلمین پارٹی اپنے کیمپیننگ کو اسٹارٹ کرے گی، اور یہاں کے لوگوں میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے لیے جو محبت ہے، اس محبت کے لیے مجلس اتحاد المسلمین پارٹی یہاں پر جی جان لگا کر اس بائی الیکشن میں اترے گی، یہاں پر کانگریس اور بی جے پی کو ہرائے گی۔ جیسے آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ بی جے پی پارٹی کو جس طرح سے گودرا شہر سے مجلس اتحاد المسلمین پارٹی نے ہرا کر باہر کا راستہ دکھایا ہے، اسی طرح سے اب مجلس اتحاد المسلمین پارٹی جو بائی الیکشن ہونے جا رہے ہیں اسی میں بی جے پی سے کڑی ٹکر ہوگی، کیونکہ وہاں پر بی جے پی پارٹی کے بہت بڑی مضبوطی ہے، اور وہاں پر مجلس اتحاد المسلمین پارٹی بائی الیکشن کے ذریعے سے الیکشن لڑنے جا رہی ہے۔ تو اس مرتبہ مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کا مقابلہ بھارتیہ جنتا پارٹی کے لیڈر سے ہوگا، اور وہاں پر انشاءاللہ تعالی مجلس کو ایک بڑی کامیابی ملے گی۔ آپ سبھی سے میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ مجلس اتحاد المسلمین پارٹی سے جڑے رہیے، اور مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کی بڑھتی ہوئی کامیابی کے لیے آپ سبھی مل کر دعا کریے۔ اور جو مجلس اتحاد المسلمین پارٹی جو آج کل کام کرتے ہوئے لوگوں کی، عوام کے دلوں میں جو محبت پیدا کر رہی ہے، اس محبت کے ذریعے سے اب مجلس پورے بھارت دیش میں مضبوطی کے ساتھ میں آگے بڑھ رہی ہے، اور اپنی پارٹی کو نیشنل سطح پر پہنچانے کے لیے جو مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے صدر ہیں بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، وہ جی جان لگا کر محنتیں کر رہے ہیں۔ محنتوں کا نتیجہ یہ ہے کہ آج مجلس اتحاد المسلمین پارٹی اتنی بڑی پارٹی بن کر عوام کے دلوں میں راج کر رہی ہے، اور عوام بھی محبتوں سے اسد الدین اویسی صاحب کو نواز رہی ہے۔ اور اکبر الدین اویسی صاحب نے جو کام کیا ہے اسکول، کالج، ان کے لیے بھی ایک وہ بہت بڑا کام ہے، جو آج کل حیدرآباد سٹی میں اور حیدرآباد کے کئی جگہوں پر مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے کام کا بول بالا ہے۔ اور آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اگر ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبائیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔